बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बेनकाब न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करेंगे आज की अहम खबरें। वज़ीराबाद में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। वज़ीराबाद में तीसरे रोज भी गैपको ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहरा। इसकी क़यादत राजा अदील मलिक उस्मान, मियाँ सलीम और मियाँ आबिद ने की। एहतजाज में अवाम ने नाजायज़ टैक्सों के खिलाफ खूब नारेबाजी की, बिलों को आग लगा कर जला दिया और अवाम का कहना था कि हमारा मुतालबा है, जब तक पूरा ना होगा हम यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे। इस मौके पर राजा अदील ने कहा कि हुकूमत को बिजली के बिलों में ज़्यादा टैक्स को ख़त्म करना चाहिए और जितने आला अफसरान फ्री बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं उनके तमाम मराद को ख़त्म करना चाहिए ताकि इससे आवाम को रिलीफ मिले। हुकूमत की बेजा गलत पॉलिसीज़ की वजह से गरीब आवाम पिसके रह गए। हमारा मुतालबा है कि हुकूमत बिजली के बिलों में से ज़्यादा टैक्स फिलफौर ख़त्म करें ताकि आवाम को रिलीफ मिल सके। रिपोर्ट कर रहे थे मोहम्मद राहील अमजद वज़ीराबाद से। गुलियाना से उमर वकास की रिपोर्ट के मुताबिक चौधरी नासिर बांट का अपने दोस्त अहबाब के एहसास में पुरतकल्लुफ़ इशाया। चौधरी नासिर जो आजकल बैरून मुल्क मुकीम हैं, उन्होंने अपने दोस्त अहबाब के एहसास में सिल्वर स्पून होटल पर बड़ी शानदार दावत का एहतमाम किया। चौधरी नासिर और हाजी नईम ने तमाम दोस्तों का इस्तकबाल किया। शिरकत करने वालों में चौधरी मुख्तार दादू बरसाला, चौधरी शहजाद अकबर तास एडवोकेट, चौधरी खालिद दादू बरसाला, हाजी सफ्तर, हाजी खालिद, हाजी नईम, चौधरी अफजल एजाज एडवोकेट, कोट जमील, चौधरी राशिद राजा तासीर और मलिक इकबाल ने खसूसी शिरकत की। तमाम दोस्तों ने मुल्की हालात हाजरा के साथ साथ गुजरे हुए हसीन लम्हात की याद को ताज़ा किया। आखिर में चौधरी नासिर ऑफ पांट ने तमाम दोस्तों, जिनमें खसूसी तौर पर चौधरी मुख्तार का शुक्रिया अदा किया और दूसरे अहबाब को भी जिन्होंने वक्त दिया और इस महफिल को रौनक बख्शी। राजा आमिर की रिपोर्ट के मुताबिक रुख करेंगे गुलियाना का। थाना गुलियाना पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन। पहला ऑपरेशन, 5 मंशियात फरोश गिरफ्तार, 1820 ग्राम चर्स और 30 लीटर शराब बरामद। मंशियात फरोशों का घेरा तंग, मौत बेचने वाले सौदागरों की छुट्टी। असलम हंशा SHO की चीफ एडिटर बेनकाब न्यूज़ एडिशनल इंटरनेशनल। राजा आमिर महमूद से बातचीत। DPO गुजरात अहमद नवाज शाह की ज़ेर क़यादत ज़िले भर में मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाइयाँ जारी। इस सिलसिले में DSP खारियाँ सर्कल मलिक इरफान सफ्तर की ज़ेर निगरानी SHO थाना मोहम्मद असलम SI गुलियाना और ASI नदीम ने अपनी टीम के हमरा मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हुए 5 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान में हसनैन शबीर, अवैस अली, मोहम्मद अमजद, लियाकत अली, इनामुल हक शामिल, जिनके कब्जे से 1820 ग्राम चर्स और 30 लीटर शराब बरामद कर ली। गिरफ्तार मुल्ज़िमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। राजा आमिर महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक गुलियाना SHO थाना गुलियाना असलम हंशा के दफ्तर गुलियाना प्रेस क्लब आमद। सदर गुलियाना प्रेस क्लब मुसद्दिक अजीज चौधरी, जनरल सेक्रेटरी वकास भट्टी, शफकत अली भट्ट, अब्दुल गफूर मिर्जा, मलिक मुदस्सिर अवान, शहबाज हाशमी, दाऊद भट्ट, उमर फारूक अवान, राजा वसीम सोनी और राजा अताउल्ला ने SHO असलम हंशा को दफ्तर गुलियाना प्रेस क्लब तशरीफ लाने पर खुशामदीद कहा। इस मौके पर SHO थाना गुलियाना असलम हंशा ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि हल्का गुलियाना को शान से मुकम्मल तौर पर पाक करने का अज़म रखता हूँ। इस अज़म को पाया तकमील तक पहुँचाने में सहाफ़ी बरादरी की खास अहमियत है। सहाफ़ी मौशरे की इस्लाह में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। मुझे प्रेस क्लब गुलियाना आकर दिली मुसरत महसूस हुई। DPO गुजरात अहमद नवाज शाह की ज़ेर सरपरस्ती में और मेरी टीम हर वक्त जराइम के खात्मे के लिए कोशां हैं। थाना गुलियाना में तमाम काम मेरिट पर हो रहे हैं। अवाम बिला खौफ थाने में तशरीफ लाएं, उनकी दादरसी की जाएगी। सदर गुलियाना प्रेस क्लब मुसद्दिक अजीज चौधरी ने दफ्तर गुलियाना प्रेस क्लब तशरीफ लाने पर SHO थाना गुलियाना असलम हंशा का शुक्रिया अदा किया। जराइम की रोकथाम और निशानदही के सिलसिले में अपने हर मुमकिन तावन की यकीन दहानी कराई गई। राजा आमिर महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह बैनुल-अक़वामी स्टैंडर्ड्स पर मबनी जदीद तकाज़ों के पस मंज़र में हमारा नया प्रोजेक्ट इलाके के मौजूदा तालीमी निज़ाम में इनकलाब बर्पा कर देने वाला तालीमी मनसूबा ऑक्सफोर्ड सिलेबस के साथ प्ले ग्रुप से और लेवल से इब्तदाई तौर पर प्ले ग्रुप तक ग्रेड 2 दाखिलों का आगाज हो गया। दाखिला 1 सितंबर से शुरू हो चुके हैं। अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए फौरी दाखिल करवाएं। राजा आमिर महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक आज PDM ने पाकिस्तान को अंधेरे में धकेल दिया। अवाम पूरे पाकिस्तान में सरापा एहतजाज है, न रोटी न रोजी ना ही कोई रास्ता। अवाम किसको अपना दुखड़ा सुनाए, कोई सुनने को तैयार नहीं। IMF से 3 किस्तों का कर्ज लेकर हुकूमत रफू चक्कर और कर्ज की अदायगी अवाम के कंधों पर क्यों? हुक्मरान और उनके बच्चे बैरून मुल्क अयाशियां कर रहे हैं और गरीब अवाम कर्जा महंगाई की सूरत में दे रहे हैं।
آج کیوں کہاں ہیں وہ چمچے کرچے جو مہنگائی معاش کا شور کرتے تھے؟ پیسے کمانے سیدھے لندن پہنچ گئے اور اب بھگتنا عوام کو پڑ رہا ہے۔ لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ مہنگائی اور بجلی کے بلوں میں اندھا دھند زیادتی کیوں؟ اندھا دھند فیول چارجز عوام نہیں دے گی، اور جو ان افسران اور سیاستدان وابڈا ملازمین کو جو فری یونٹ دیے گئے ان کو ختم کیا جائے، اور ان افسران سیاستدانوں کے پروٹوکول ختم کیے جائیں، سارے چارجز پی ڈی ایم والوں سے پورے کیے جائیں۔ عوام نے کوئی آئی ایم ایف سے قرضہ نہیں لیا، جو عوام اپنے بچوں کا پیٹ مزدوری کر کے بچے بھوکے رکھ کر سیاستدانوں کو قرضہ اتارتے رہے۔ عوام کے حالات کو مد نظر رکھا جائے اور بجلی کے بل بیک ٹو نارمل کیے جائیں، اور 16 ماہ حکومت کر کے واپس لندن جانے والوں سے یہ سارے چارجز پورے کیے جائیں، اور غریب کو جتنے کا حق دیا جائے۔ پاکستان میں امن قائم رہے، تاکہ تمام حکومتی اداروں سے پرزور اپیل ہے ان کے خلاف باہر نکل کر ان کو سڑکوں پر گھسیٹا جائے۔ بجلی کا بل جمع کرا رہے ہیں۔ بہت شکریہ سر، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ آج یہاں ایک بڑی تعداد میں لوگ نکلے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، جس طرح بجلی کے بلوں میں اضافہ کیا گیا، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا، عوام کے پاس روزگار ہے نہیں اور ان پہ بوجھ ڈالا جا رہا ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، آج پوری پاکستان کی عوام یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ ظالمانہ حکومت جو 15 مہینے یہاں پہ ہم پہ مسلط رہی، اس نے آج ثابت کیا کہ وہ ہمارے عوام کے لیے نہیں آئے تھے۔ حالانکہ وہ جب آئے تھے تو انہوں نے ایک ہی نعرہ بلند کیا تھا، مہنگائی مارچ مکاؤ مارچ جو تھا، وہ اس ایک سلوگن کو لے کے وہ نکلے تھے۔ لیکن انہوں نے ثابت کیا کہ وہ جھوٹ پہ آئے تھے، جھوٹ بولتے رہے۔ عوام کے لیے ایک بھی کام ایسا نہیں کیا جس سے ڈائریکٹ عوام کو فائدہ ہو۔ ٹوٹل انہوں نے اپنے جتنے بھی مقدمات تھے وہ ختم کرائے۔ آج مہنگائی اتنی زیادہ کر گئے کہ جس کی انکم ہے مہینے کی 18,000 20,000، اس کا بھی بل 32 اور 35 ہزار روپے آ رہا ہے۔ تو غریب، میں سمجھتا ہوں کہ صحیح معنوں میں اس دور حکومت میں اور اس پی ڈی ایم کی حکومت نے ختم کی ہے، اور آج عوام خودکشیوں پر مجبور ہو چکی ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ ہمارا معاشی قتل یہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کر کے گئی ہے، ہم اس کے خلاف سراپا احتجاج ہے، اس حوالے سے نکلی ہے، اور تاریخ میں اس حوالے سے پہلی دفعہ کسی گورنمنٹ کے خلاف نکلی ہے جتنا ظلم انہوں نے کیا۔ اسلام آباد راولپنڈی ملک بھر میں مختلف مقامات پر احتجاج جاری ہے۔ بڑی کوشش کی گئی کہ لوگ باہر نہ نکلیں، لیکن لوگ آخر تنگ آ گئے ہیں کہ لوگ باہر نکلنا شروع ہو۔ یہ پی ڈی ایم کے ابھی بھی اثرات جو ہیں ابھی بھی موجود ہیں۔ یہ ہمیں انتظامیہ کے ذریعے، پولیس کے ذریعے، ہر فورم پہ ہمیں ایجنسیوں کے ذریعے بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، عوام کی آواز کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن عوام اتنی تنگ آ چکی ہے کہ اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ صحیح معنوں میں انقلاب کی طرف یہ ملک جا رہا ہے، اور یہ مجھے خطرہ ہے کہ کہیں خانہ جنگی نہ شروع ہو جائے۔ حالات اس گورنمنٹ نے، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں اس نائی تک پہنچا دیں۔ پی ایم کی جب حکومت آتی ہے، شہباز شریف صاحب خیبر پختونخوا میں خطاب کرتے ہیں، اس میں وہ کہتے ہیں کہ مجھے کپڑے بیچنے پڑے، بیچ کے میں آٹا سستا کروں گا، چیزیں سستی کروں گا۔ کون سی چیز سستی کر کے گئے ہیں؟ میں چیلنج کرتا ہوں پورے پاکستان کی عوام کو کہ مجھے ایک چیز بتا دیں کہ جو وزیر اعظم شہباز شریف نے عوام کے فائدے کے لیے کیا ہو۔ چیلنج سے میں کہتا ہوں کچھ بھی نہیں کیا۔ وہ ماں سوائے ان کے قول اور فعل میں تضاد ہے، کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ کپڑے انہوں نے بیچنے تھے، لیکن انہوں نے کپڑے عوام کے اتار کے آج ننگا کر کے عوام کو سڑکوں پہ کھڑا کر دیا، اور آج عوام سراپا احتجاج ہے۔ احتجاج کریں، کس کے پاس جائیں، کس فورم پہ ہم یہ بات کریں تاکہ یہ ہماری سنوائی ہو اور یہ ریلیف عوام کو ملے۔ بجلی کے بل ہی نہیں ہے، مہنگائی بھی کم ہو۔ اتنی تعداد میں جو بل آ رہے ہیں، 40,000 50,000 60,000، ایک روزگار جو ڈیلی بیسس پہ روزگار کرتا ہے 30-40 ہزار کماتا ہے، کس طرح وہ ادا کرے گا بل؟ کیا کرے؟ دیکھیں، یہ وہی لوگ ہیں، آپ کے سامنے بھی مثالیں موجود ہیں۔ کھنڈا پل پہ خودکشی کر چکے ہیں لوگ، مختلف شہروں میں خودکشیاں کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس بل کے بعد نیکسٹ جو آ رہا ہے اس میں تو یہ بہت زیادہ یہ ایک رسم چل پڑے گی۔ اور ہاں جی، تو اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مہنگائی میں پسی ہوئی یہ قوم آخر کب تک یہ احتجاج نہیں کرے گی؟ آج احتجاج پورا پاکستان باہر ہے، آپ کے سامنے ہے، اور یہ عوام اپنے حقوق کے لیے نکلی ہے۔ سابقہ وفاقی وزیر پانی بجلی انجینئر خرم دستگیر گجرانوالہ کے حلقے میں ان کے گھر کے سامنے بجلی کے بلوں کا احتجاج، پولیس کی بھاری نفری گھر کے سامنے تعینات کر دی گئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے بے نقاب نیوز۔